बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आपने पिछली दोनों वीडियोस देख ली होंगी जिसमें हमने क्वेश्चन नंबर 2 के हवाले से काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हमने डिस्कस की हैं। तो अभी तक अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी तो पहले वो दोनों वीडियोस देख लीजिए। इस तरह से आपको ये वीडियो भी ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ में आएगी। और क्वेश्चन नंबर 2 के हवाले से काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं, तो वो उन दोनों वीडियोस में आपको मिल सकती हैं। तो वो वीडियोस पहले देखकर जब आप इस वीडियो पे आएंगे तो इंशाल्लाह आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा और आप इस तरह स्टेप बाय स्टेप आपकी जो प्रिपरेशन है वो क्वेश्चन नंबर 2 के हवाले से वो आगे बढ़ेगी। And if you have not subscribed the channel, so please subscribe it as well to receive all upcoming videos on time. And now let's move ahead. We have now question from winter 19, and this question is again from selected ahadith. जिस तरह हमने क्वेश्चन पिछली वीडियो में भी डिस्कस किया कि कैसे अब कैम्ब्रिज की तरफ से क्वेश्चन नंबर 2 में क्वेश्चन हिस्ट्री एंड इम्पॉर्टेंस ऑफ सुन्ना के चैप्टर के बजाय जो आपका सिलेक्टेड अहादीस का चैप्टर है वहाँ से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। तो दिस इज़ ऑल्सो वन मोर एग्जाम्पल हाउ द क्वेश्चंस हैव बीन सेट बाय द कैम्ब्रिज फ्रॉम सिलेक्टेड अहादीस चैप्टर। तो क्वेश्चन क्या है आपके पास? क्वेश्चन है फ्रॉम द सेड हदीस यू हैव स्टडीड आउटलाइन द प्रॉफिट्स टीचिंग्स ऑन द इंडिविजुअल कंडक्ट ऑफ मुस्लिम्स। ठीक, तो पिछली हमने वीडियो में डिस्कस किया तो उसमें एक बात पूछी गई थी कि हाउ द होली प्रॉफिट्स टीचिंग्स दे गाइड अस अबाउट केयर इन द कम्युनिटी। और यहाँ पे आपसे कहा जा रहा है कि इंडिविजुअल कंडक्ट के हवाले से हमें अहादीस कैसे गाइड करती हैं। ठीक है, तो पिछला क्वेश्चन जिस तरह से आपने किया था, सबसे पहला काम आपको यही करना होता है कि आपने ये देखना होता है कि इस क्वेश्चन के हवाले से जो 20 अहादीस हैं आपके सिलेबस की, उनमें से कौन कौन सी अहादीस रेलिवेंट हैं। ठीक, सो हदीस नंबर 1, 4, 6, 7, 8, 9 एंड 13 दे आर रेलिवेंट फॉर दिस क्वेश्चन। इन अगर ज़्यादा अहादीस रेलिवेंट हो तो उनमें से मैक्सिमम आप 4 से 5 अहादीस को अगर आप कोट करके उनके ऊपर कमेंट कर लेंगे सो इट विल बी इनफ। ठीक, और अगर हैं ही 4 तो फिर जाहिर है कि आप उन्हीं 4 को देखेंगे। ठीक है, लेकिन अगर 6 या 7 अहादीस रेलिवेंट बन रही हैं तो 4 से 5 तक, अगर 4 पर भी सही से आपने कमेंट कर लिया तो दे में भी इनफ, बट इट्स बेटर कि आप 5 अहादीस ले लें और इस तरह से उन सब के अलग अलग पैराग्राफ्स बना लें। तो 5 मुख्तलिफ पैराग्राफ्स में इस तरह से आप अपना आंसर डेवलप करेंगे तो देन होपफुली यू विल बी एबल टू सिक्योर फुल मार्क्स। ठीक, तो हम आगे बढ़ते हैं। मैंने पिछली उसमें भी ये बात आपके सामने रखी थी, पिछली वीडियो में भी, कि अहादीस आपने, मैं यहाँ पे नंबर लिख रहा हूँ और उनको आप नाम भी दे सकते हैं। फॉर एग्जांपल हदीस ऑफ सिंसियरिटी, वी कॉल हदीस नंबर 1 एज हदीस ऑफ सिंसियरिटी। तो आप इसको इस तरह से भी पेश कर सकते हैं, लेकिन बेहतर ये है कि आप बाकायदा हदीस की ट्रांसलेशन आप देंगे और उसके बाद फिर आगे उसके ऊपर आप कमेंट या डिस्क्रिप्शन देंगे। ठीक है, सो डिस्क्रिप्शन एंड द कोटेशन बोथ आर इम्पॉर्टेंट। सो दिस इज़ हाउ these points may be developed for this answer and under hadith number 1, and then you may continue your answer in next paragraph by writing comments and by describing this answer under hadith number 4। तो hadith number 4 में आप इन पॉइंट्स को जो ना वो हाईलाइट कर सकते हैं कि कैसे ऑब्लिगेटरी एक्ट्स के हवाले से इंडिविजुअल कंडक्ट किस तरह से आपका बेहतर हो सकता है अगर आप इस हदीस को फॉलो करें। तो कनेक्टिंग वर्ड्स आप यूज़ करते जाएंगे जिस तरह पैराग्राफ चेंज होते जाएंगे। ठीक है, इसी तरह हदीस नंबर 5 है आपके पास जो बहुत मशहूर हदीस है अम्र बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर के हवाले से, तो उसको भी आप हाईलाइट कर सकते हैं। बेसिकली ये हदीस नंबर 6 है जो आपकी बुक्स के हवाले से, हदीस नंबर 5 चैरिटी के हवाले से है। तो हदीस नंबर 6 जो अम्र बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर के हवाले से है वो यहाँ पे इम्पॉर्टेंट है कि कैसे अगर कोई इसको उसके ऊपर अमल करता है तो किस तरह से उसके इंडिविजुअल कंडक्ट पे फ़र्क पड़ता है। तो ये जो पॉइंट डेवलप किए हुए हैं इसको आप देखते हुए अपने आंसर को आगे बढ़ा सकते हैं। और इसी तरह से और आगे भी इसके बारे में आप लिख सकते हैं कि हाउएवर इट इज़ नॉट इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी टू यूज़ फोर्स। तो फोर्स जो है वो गवर्नमेंट ने करनी है, तो हमारी लिमिट कहाँ तक है, तो इंडिविजुअल ने कहाँ तक जाना है कंडक्ट को अपने बेहतर बनाने के लिए। तो ये पॉइंट आप आगे इस तरह से डेवलप करेंगे इस आंसर के लिए।
نیا پیراگراف آپ بناتے جائیں گے اس طرح سے. پھر اس کے بعد حدیث نمبر 9 لافل ارننگ کی ہے وچ از آلسو امپورٹنٹ فار دس کویشچن. اس کو بھی آپ کسی طرح سے لکھ سکتے ہیں کہ کیسے یہ حدیث امپورٹنٹ ہے اور انڈیویژول کو اس حدیث کو فالو کرتے ہوئے کیا وہ اس کے لیے ایڈوانٹیجز ہو سکتے ہیں. اینڈ دین سم تھنگ مور, فار ایگزامپل انڈر حدیث نمبر 9 لائک they learn that in lawful jobs business they also need to perform their duties honestly. اور اگر آنیسٹلی نہیں کریں گے تو پھر بھی ظاہر ہے کہ ان کا کنڈکٹ بہتر نہیں ہوگا اور وہ اس حدیث کی جو ٹرو میننگ میں اس کو فالو نہیں کر رہے ہوں گے. In the end, you may write short conclusion by writing in short. Holy Prophet's guidelines for an individual are very important and everyone must follow them to improve his character and overall personality. ٹھیک, تو دس از ہاؤ یو کین ڈیولپ دی آنسر آف سچ کویشچنس. ٹھیک ہے, تو ہم نے پچھلی ویڈیو میں بھی ایک کویشچن ڈسکس کیا اور یہاں پہ اب یہ کویشچن, تو اس سے ملتے جلتے اب جو بھی کویشچنز آپ کو نظر آئیں پاس پیپرز میں یا ایگزام میں آ جائیں تو آئی ہوپ کہ آپ ان کو بہتر طریقے سے کرنے کی پوزیشن میں ہوں گے. بہتر یہ کہ آپ خود بھی اپنے کچھ آنسر ڈیولپ کریں, کچھ کویشچن ڈیولپ کریں اور ان کے آنسرز لکھیں. اس طرح سے آپ کی پریکٹس ہوگی اور وہ پھر اپنے ٹیچر کو آپ شو کرائیں. تو اس طرح آپ کی جو پریپریشن ہے وہ مزید آگے بڑھے گی. جب تک آپ لکھیں گے نہیں اور صرف سوچتے رہیں گے کہ مجھے وہ آنسر آتا ہے تو اس وقت تک آپ اپنی پریپریشن کو کمپلیٹ قرار نہیں دے سکتے. ٹھیک ہے, تو یاد کرنے اور سمجھنے کے بعد آنسرز لکھیے اینڈ دین گیٹ دیم مارکڈ بائی سم ایکسپرٹ. ٹھیک, اس کے بعد ہی پھر آپ صحیح کنکلوژن کرنے کی پوزیشن میں ہوں گے کہ آپ کہاں ہیں, کہاں ایگزسٹ کرتے ہیں, کتنی پریپریشن آپ کی ہو گئی ہے. ٹھیک ہے, تو کنکلوژن جس طرح میں نے پچھلے کویشچن میں بھی بتایا تھا پچھلی ویڈیو میں, تو کنکلوژن آپ نے اس طرح سے دینا ہے مختصر. تو اب اس کے بعد ہے ہمارے پاس ناؤ اٹس پارٹ بی. ان پارٹ بی ان ونٹر 19 the students were asked to write how do Muslims benefit in their community life by following the guidance given by the Holy Prophet's hadith. ٹھیک, تو یہ بھی بہت اچھا کویشچن ہے. تو اس کے لیے ہم کیسے اس کو اٹیمپٹ کر سکتے ہیں, تھوڑا سا آپ انٹروڈکشن دیں گے, بتائیں گے کہ when everyone tries to practice ethical values set by Almighty Allah and His beloved Prophet sallallahu alaihi wasallam, so it creates very positive impact on the society and everyone in the community gets its benefits. تو یہ کویشچن کو ایڈریس کرنا ضروری ہے. تو یہاں ہم نے کویشچن کو ایڈریس کیا اور ایک چھوٹا سا انٹروڈکشن دیا اور بتایا کہ کیسے ہولی پروفٹ کی احادیث جو ہے نا وہ فرق ڈال سکتی ہیں. اس کے بعد پھر ایگزامپل دے کے 1 2 3 ایگزامپل آپ دے کے بتائیں گے کہ کیسے یہ جو حدیث ہے اس سے ریلیٹڈ احادیث کس طرح سے سوسائٹی کے لیے امپورٹنٹ ہو سکتی ہیں. ٹھیک ہے نا, ہم نے جس طرح سے یہ پہلی بات تھی کہ حدیث آف بردرہڈ کی یا حدیث آف سنسیئرٹی وہ کیسے ڈفرینس کریٹ کر سکتی ہے. ٹھیک ہے, اور اسی طرح سے اب آپ وڈوز اور آرفن کے بارے میں کہہ سکتے ہیں کہ وہ کیسے ڈفرینس کریٹ کر سکتی ہے اور اس کو اگر ہم فالو کریں تو اس سے کیا کمیونٹی پہ فرق پڑ سکتا ہے. ٹھیک ہے, اسی طرح سے امر بالمعروف کی جو حدیث ہے تو وہ کمیونٹی میں اگر ہم اس کو فالو کریں تو اس سے کیا چینجز جو ہے نا وہ ہماری سوسائٹی پہ لائی جا سکتی ہیں. تو دس از آلسو امپورٹنٹ. ٹھیک, اینڈ ان دی اینڈ مطلب آپ بھی لکھ سکتے ہیں کہ کیسے حدیث کو فالو کرنے سے چیٹنگ, فراڈ, ڈس آنیسٹی اور اس سے ملتے جلتی جتنی برائیاں ہیں وہ ہم اپنی کمیونٹی سے ان کو ریموو کر سکتے ہیں. اینڈ ان دی اینڈ آپ ایک بریف کنکلوژن لکھیں گے جو آپ کو یہاں نظر آ رہا ہے کہ دس از ہاؤ دی کمیونٹی may be benefited from Holy Prophet's guidelines. ٹھیک, so this is how you can develop the answer for this question. اور اس سے ملتے جلتے کویشچنس کا آنسر بھی اسی طرح سے ڈیولپ کریں گے. تو یہ کویشچنز ڈیولپ کرنا سیکھیے. پوائنٹس جتنا آپ ڈیولپ کریں گے اتنا ہی آپ کے زیادہ مارکس لینے کے چانسز بڑھیں گے. اور چھوٹے چھوٹے پوائنٹس بنائیں گے اور سینٹنس بھی چھوٹے چھوٹے ہوں گے اور اس کو زیادہ ڈیولپ نہیں کریں گے تو پھر آپ زیادہ مارکس نہیں لے پائیں گے. ٹھیک ہے, تو آئی ہوپ کہ آئی ہیو کنویڈ دی میسیج ٹو یو پراپرلی. تو اب نیکسٹ ویڈیو میں ہم ڈسکس کرنے جا رہے ہیں انشاءاللہ کہ کیسے محدثین نے احادیث کے کام کو اور کیٹیگرائز کس طرح سے کیا اور اس کی اوتھینٹسٹی کو کیسے انشور کیا. تو ان دو ویڈیوز میں جس طرح ہم نے یہ ڈسکس کیا کہ جو 20 احادیث ہیں وہاں سے کویشچن کیسے پوچھے گئے ہیں تو اس کو میں نے ڈیٹیل میں ڈسکس کیا ہے. پھر بھی اگر کوئی بات آپ کو سمجھ میں نہیں آئی ہو تو آپ کامنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. آئی ول انشاءاللہ ٹرائی ٹو آنسر. اوکے, تو
بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا.